औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना चैनल कोई सुलेमान टीवी। नाज़रीन किराम, आज के इस प्रोग्राम में आपको आम इंतखाबात के बारे में और हल्का बंदियाँ और जो इंटरव्यू हो रहे हैं आम इंतखाबात में उम्मीदवारों के, खुसूसन डेरा गाज़ी ख़ां में, उसके बारे में बताऊँगा। और उसके बाद एक दीनी स्कॉलर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, उसने जो इंटरव्यू दिया है उसके बारे में भी आपको ज़रूर आगाह करूँगा। तो हम शुरू करते हैं आम इंतखाबात के हवाले से। नाज़रीन किराम, आम इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमिश्नर को ये हिदायत की कि वो सदर ममलिकत से मिल के दोनों एक डेट पे इत्तेफाक कर लें और मुझे आके बता दें ताकि बाज़ाब्ता तौर पर इसका ऐलान किया जाए। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब सदर साहब से मिले और मिलने के बाद उन्होंने एक तारीख पर इत्तेफाक कर लिया है जो कि 8 फरवरी की है, और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने ऐलान कर दिया है कि इंतखाबात अब 8 फरवरी 2024 को होंगे। साथ ही हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह पाबंदी भी आयद कर दी है कि अब इस तारीख के ऊपर कोई भी शख्स, कोई भी सहाफ़ी, कोई भी चैनल इसमें कोई तबसरा नहीं करेगा कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। इसके बारे में किसी किस्म के शकूक व शुबहात पैदा नहीं करेंगे, और अगर उन्होंने पैदा किए तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है। कतई नज़र इसके कि इससे पहले जो इलेक्शन, जो ज़िमनी इलेक्शन और या उसके बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली के जो इंतखाबात की डेट दी गई उसके बारे में क्या हुआ, वो एक अलहदा इशू है, उसको अभी रहने देते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी फरमाया कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा शौक़ है तो वो इस पे मुशावरत, या अगर कोई बहस व वहसे का बहुत शौक़ है तो वो अपने घर में कर ले, अपनी बीवी से मुशावरत कर ले, लेकिन किसी टीवी पे और किसी खुले जगह पे इंतखाबात को मुतनाज़ बनाने की कोशिश न करें कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। इसके बाद इलेक्शन की अब तारीख का ऐलान हो चुका, लेकिन चंद लोग, हमारे जो दोस्त हैं, वो इस पे हल्का बंदियों के बगैर, अभी चूँकि इलेक्शन का ऐलान हो चुका, हल्का बंदियों की ताहम फैसले नहीं हो सके, इसकी अपीलें अभी चल रही हैं, और इन अपीलों के बाद हल्का बंदियों का एक वाज़े उसकी शक्ल सामने आएगी कि कौन किस हल्के में इलेक्शन लड़ेगा। ये जब तक वाज़े नहीं हो जाता उस वक़्त तक किसी के बारे में ये कहना कबल अज़ वक्त होगा। ख़ास तौर पर डेरा गाज़ी ख़ां के हवाले से अगर हम बात करें तो वहाँ पे मुशावरत शुरू हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून के 2 धड़े जो बड़े वाज़े हैं, एक चोटी में है और इसकी क़यादत सरदार अवैस लगारी और सरदार जमाल खान लगारी कर रहे हैं। तो दूसरा धड़ा जो मुस्लिम लीग नून का है वो डेरा गाज़ी ख़ां में है, जिसकी क़यादत हाफ़िज़ अब्दुल करीम साहब जो सेनेटर हैं मुस्लिम लीग नून के, वो कर रहे हैं। इस वक़्त मुलाकातें जारी हैं, दोनों के जो उम्मीदवार हैं वो किस-किस सीट पे लड़ना चाहेंगे, अभी ये भी फैसला नहीं हो सका। जैसे ही फैसला होगा कि हाफ़िज़ अब्दुल करीम साहब को कितनी नशिस्तें मिलती हैं, वो खुद खड़े होते हैं कौमी असम्बली के हल्के पे, और किस हल्के पे खड़े होना पसंद करेंगे, और दूसरा ये कि उनके बेटे अगर किसी जगह पे लड़ना चाहते हैं तो उसका भी अभी फैसला नहीं हुआ कि वो किस हल्के में इलेक्शन लड़ेंगे। ताहम ये अभी कबल अज़ वक्त होगा कि हम किसी के बारे में, कि तौसे के बारे में ये बता दें कि वहाँ फ़लाँ इलेक्शन लड़ेगा और फ़लाँ जीत जाएगा, या फ़लाँ की पोजीशन ठीक है या फ़लाँ की पोजीशन ठीक नहीं है। इसी तरह सूबाई जो हल्के हैं डेरा गाज़ी ख़ां के, उनके बारे में भी ये कबल अज़ वक्त होगा। इंतज़ार कीजिए कि जैसे ही हल्का बदियों का फ़ैसला हो जाएगा और उसके फ़ैसले सामने आ जाएंगे तो उम्मीदवारों के नाम भी फाइनल हो जाएंगे। वैसे पंजाब की सतह पे जो कौमी असम्बली के उम्मीदवार हैं वो अपनी जमात के लिए भारी पार्टी फंड जमा करा रहे हैं, और सुनने में आया है कि 70 करोड़ रुपया, जो बड़ा आदमी है जो पैसे देने वाला है वो 70 करोड़ रुपया पार्टी फंड में जमा करा रहा है। इसी तरह जो उससे
کم پوزیشن والے ہیں یا کم دینے والے ہیں، وہ کسی بھی رقم پہ بہرحال ان کا فیصلہ ہو جائے گا، اس کے بعد وہ الیکشن لڑیں گے یقیناً کروڑوں کا فنڈ پارٹی میں دے کے، اور اس کے بعد آ، پھر وہ عام انتخابات میں حصہ بھی لیں گے۔ تو یہ کیسے نکالتے ہیں، اس کا آپ کو بھی بہت تجربہ ہو چکا ہے، آپ نے بھی بہت سنا ہوگا، بلکہ سن رکھا ہے یہ سارا کچھ کہ اس کے بعد یہ پیسے کیسے نکالے جاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، اس کے بعد جو میں نے اگلا مرحلہ تھا اس کا آج کے ویلاگ کا، وہ یہ تھا کہ ہمارے ایک پاکستان کے ایک دینی اسکالر ہیں جو محمد علی مرزا صاحب کے نام سے بہت جانے جاتے ہیں، اور خاص طور پہ وہ نوجوانوں اور بلکہ ہر مکتبہ فکر، ہر نقطۂ نظر کے لوگ اس کو سنتے ہیں۔ ان کی ایک اپنے طور پہ ایک بڑی ریسرچ ہے، وہ اپنے ریسرچ پیپر بھی جاری کرتا ہے۔ جب دیکھا حکومت نے کہ نوجوان جو پی ٹی آئی کے ساتھ وابستہ ہیں اور پی ٹی آئی کو ہر صورت میں الیکشن میں جتوانا چاہتے ہیں، ان کے حق میں وہ ریلیاں نکالنا چاہتے ہیں یا ان کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھی ہیں، ان کے ووٹر ہیں، تو حکومت نے اور جو ہمارے ذمہ داران ہیں انہوں نے مرزا محمد علی سے رابطہ کر کے ان کو آمادہ کیا کہ آپ عمران خان کے بارے میں بات کریں۔ اور پھر محمد علی مرزا جو دینی اسکالر ہے، ویسے تو وہ انجینئر ہے، بہت مقبول شخصیت مذہبی حلقوں میں، انہوں نے جناب عمران خان کے بارے میں اور ان کے اہل خانہ کے بارے میں جو گفتگو، گھٹیا گفتگو کی ہے، اس پہ میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان سے لوگ دور ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے، لیکن یہ بات طے ہے کہ مرزا محمد علی عام آدمی کی نظر میں گر چکا ہے، کیونکہ اس نے جو گفتگو کی ہے وہ ان کو نہ تو زیب دیتی ہے اور نہ ان کی شایان شان ہے۔ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمارے جو علماء ہیں، جو دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، ان کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے، یہ کیوں استعمال ہوتے ہیں اور کیسے استعمال ہوتے ہیں، ان کو آخر کیا ایسی چیز دی جاتی ہے کہ وہ سیاست میں اس طرح گھس جائیں اور کسی کی اس کے اوپر الزامات کی بچھاڑ کر دیں، ان کے اہل خانہ پہ الزامات کی بچھاڑ کر دیں۔ بہرحال یہ بات طے ہے، الیکشن جب بھی ہو، الیکشن ہو یا نہ ہو، کم از کم یہ جو پی ٹی آئی سے دور کرنے کے لیے جن لوگوں کو آزمایا جا رہا ہے، جس میں مرزا محمد علی بھی ہے، وہ کم از کم بے نقاب ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی سے لوگ دور ہوں یا نہ ہوں، کم از کم ان کو آئندہ نوجوان اور ہر طبقہ کے لوگ کم از کم اب سننا پسند نہیں کریں گے۔ وہ قابل نفرت ہیں ایسے لوگ جو مذہبی لبادہ اوڑھ کے اور کسی کے کہنے پہ، حکومت کے کہنے پہ یا حکومتی جو جو کارپرداز ہیں، جو سب کچھ یہ کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے کہنے پہ وہ حق کا بھی ساتھ نہ دیں، بلکہ اگر کسی بندے کے خلاف وہ ایسی بیان بازی کریں جو کسی صورت میں نہ دین میں اچھا ہے نہ دنیا میں اسے اچھا سمجھا جاتا ہے، اور قابل نفرت ایسے لوگ ہیں۔ ناظرین کرام، جیسے ہی اب ڈیرہ غازی خان میں یہ صورت سامنے آئے گی کہ الیکشن لڑنے کے لیے باقاعدہ ایک شیڈول جاری ہو جائے گا، تو امیدواروں کا نام بھی سامنے آئے گا، اور جیسے ہی امیدواروں کے نام سامنے آئیں گے، حلقہ بندیاں بھی مکمل ہو چکی ہوں گی، تو انشاءاللہ توسا سے لے کے اور آگے ڈیرہ غازی خان کی جو 3 قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں اور 6 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں یا پھر راجن پور تک، اس کا ہر سیٹ کا لہجہ تجزیہ کریں گے، اور آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اس کو کن گروپوں کی حمایت حاصل ہے اور یہ کامیاب ہو سکتے ہیں، نہیں ہو سکتے، ان کی کیا پوزیشن ہے، شروع میں کیا پوزیشن ہے، اس کے بعد درمیان میں آپ سے رابطہ رکھوں گا اور آپ کو بتاتا رہوں گا کہ اس وقت کون جیت رہا ہے، کون ہار رہا ہے، حکومت کس طرح بنے گی، حکومت کون بنائے گا۔ یہ بات تو طے ہے کہ مسلم لیگ نون وہ اس وقت سولو فلائٹ میں ہے، اور سولو فلائٹ اس طرح نہیں ہے جس طرح وہ پہلے 2/3 میجارٹی کے لے کے وہ حکومت میں آتی رہی ہے۔ اس دفعہ یہ بات نہیں ہوگی، البتہ اس کی سیٹیں ہوں گی، وہ انتخابات میں ایک پارٹی کے طور پر واضح سامنے آئے گی، اس کے ساتھ باقی جو پارٹیاں ہیں ساتھ مل کے حکومت بنائے گی۔ کتنا عرصہ چلتی ہے، کیسے ہوتا ہے،
یہ اس کے بعد آپ کو بتاؤں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔